अस्सलाम वालेकुम। कश्मीर डिजिटल के पॉडकास्ट के साथ मैं हूँ आपकी मेज़बान अरूज फ़ातिमा। जी, पाकिस्तान इस वक्त दुनिया में जो है एक मज़बूत जो है अस्करी क़ुव्वत के तौर पे जाना जाता है और आलमी दिफ़ाई इदारे ग्लोबल फायर पावर 2025 के मुताबिक जो है पाकिस्तान वो 12वें नंबर पे आता है और जो पाकिस्तान का फ़िज़ाई बेड़ा है वो 7वें नंबर पे जाना जाता है और पाकिस्तान जो है अभी सुपर पावर की सफ़ में शामिल नहीं, लेकिन जो है ये अपनी जो जनूबी एशिया में इसका जो एक जगह है जिस जगह पे ये पाया जाता है, इसकी जो जुग़राफ़ियाई हैसियत है उसमें ये एक कलीदी हैसियत रखता है। प्रोग्राम में हम जो है हालात हाज़िरा उसी के हवाले से बात करेंगे। मेरे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं अब्दुल मनान सैफुल्लाह और इनको मैं प्रोग्राम में वेलकम कहूँगी। हाँ, बहुत शुक्रिया आपका। जी, ये बताइएगा कि अभी जो हाल ही में जनरल आसिम मुनीर जो हैं वो दौरे अमेरिका पे जा रहे हैं, इसको आप किस नज़र से देखते हैं? बहुत शुक्रिया आपका। ये बेसिकली ये जनरल आसिम मुनीर नहीं है बल्कि फ़ील्ड मार्शल आसिम मुनीर हैं और इनका ये जो दौरा है ये बहुत अहमियत का हामिल है, ना सिर्फ सफ़ारती लिहाज से बल्कि अस्करी लिहाज से भी इसकी बहुत ज़्यादा मुसल्लमा एक हकीकत है। और फिर ये जो एक आम जो मामूल के मुताबिक का दौरा नहीं है बल्कि गैर मामूली दौरा है। और जो अमेरिकन फ़ौज है उसने जो अमेरिकन आर्मी डे के मौका पर जो ख़ुसूसी दावत दी है आसिम मुनीर साहब को, ये एक बहुत अपनी जगह पे एक ख़ास अहमियत रखता है। और अगर इसकी अहमियत आपने जाननी हो तो इंडियन मीडिया उठा के देख लें, वहाँ पे जो चीखें चल रही हैं, जो वो चिल्ला रहे हैं, जो रोना-धोना वहाँ पे शुरू है, वो देख के आपका दिल बड़ा खुश होगा। तो ये जो दौरा है ये जो ख़ित्ते की सूरत हाल है उस हवाले से भी बहुत अहम है। एक ऐसे मौके पे ये जो दौरा होने जा रहा है जब पाकिस्तान और भारत जंग के इंतहाई फुल स्केल की जो जंग है उसके इंतहाई करीब से वापस आए हैं। और उसके बाद ख़ित्ते के अंदर आप देख रहे हैं जिस तरह से अभी G7 हो रही है और उसके अंदर भी बहुत सारी चीज़ें डिस्कस होंगी। अब इंडिया को उसके अंदर दावत नहीं दी जा रही थी, फिर इंडिया ने किस तरह से मिन्नतें करके वहाँ पे वो दावत हासिल की। फिर इस खिते के अंदर जो ईरान और इसराइल की जो जंग है वो भी उसका तबले जंग भी किसी वक़्त बज सकता है। तो ऐसे वक्त में जो आसिम मुनीर का दौरा अमेरिका है वो अपनी जगह पे बहुत अहमियत रखता है। और फिर कश्मीर के मामले पर जिस तरह हम देखते हैं कि जो अमेरिका ने अभी जो अपना एक स्टैंस लिया है, जो डोनाल्ड ट्रंप ने जो एक स्टैंस लिया है कि वो कश्मीर के मामले पर सालिसी करना चाह रहे हैं, जबकि आज तक तो इंडिया इस जो कश्मीर है इसको अपना अंदरूनी मामला करार देता रहा। और फिर पाकिस्तान के साथ उसका शिमला मुआहिदा था कि ये दोनों ममालिक का आपसी मामला है, ये आपस में मिल बैठकर इसको हल वो तो कर अभी भी लेंगे। यही बात कह रहे हैं ना कि ये जी हमारा अंदरूनी मामला है, कोई कौन होता है बोलने लेकिन वाला? जब डोनाल्ड ट्रंप ने सालसी की दावत दी तो उसके बाद आपने देखा कि इंडिया की जो वजीर आजम हैं उनके मुंह से कोई लफ्ज़ नहीं निकला, उनकी जो वजीर खारजा हैं, वजीर दफा हैं, उनके मुंह से इस हवाले से कोई लफ्ज़ नहीं निकल रहा, न उनके पास कोई जवाब है। तो इसलिए ये बहुत अहम है। और इंडिया ने बहुत ज़्यादा दबाव डालने की कोशिश की, जो अपने सफारती मिशन अभी उन्होंने भेजे थे मुख्तलिफ ममालिक के, अमेरिका के अंदर भी उन्होंने भेजे। आपने देखा कि अमेरिका की जो ख़ास लोग हैं, जो एलीट क्लास है, उनमें से कोई भी उनके साथ उन्होंने मुलाकात नहीं की, जबकि जो पाकिस्तान के जो आर्मी चीफ हैं उनको बुलाया जाता है, एक बहुत बड़ी सेरेमनी हो रही है उस पर उनको बुलाया जाता है। और किसी मुल्क का जो आर्मी चीफ है उनको नहीं बुलाया गया, जबकि ऐसे वक्त में आसिम मुनीर को बुलाया जा रहा है। और फिर ये जो दौरा था ये पहले 3 दिन का शेड्यूल हुआ और अभी हम देख रहे हैं कि ये बढ़ाकर 7 दिन तक चला गया है। तो इसके अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं वो डिस्कस होनी है, इस खिते के हवाले से, पाकिस्तान भारत ताल्लुकात के हवाले से, अफ़गानिस्तान के हवाले से। आपने देखा कि अमेरिका अफ़गानिस्तान से जा चुका है और उनके चूँकि यहाँ पे मफादात वाबस्ता हैं और पाकिस्तान की जो जगराफियाई सूरत हाल है उसको दुनिया का कोई मुल्क भी निगेट नहीं कर सकता। और फिर पाकिस्तान दुनिया के जितने भी बड़े मसाइल होते हैं तो पाकिस्तान का उस पर बराह रास्त कहीं ना कहीं कोई किरदार होता है। जैसे आप अगर इसराइल ईरान की जंग देख लें तो उसमें लाजमी तौर पे जो एक तरफ इस्लामी दुनिया खड़ी है, पाकिस्तान का हमसाया मुल्क है ईरान, और इसराइल हालिया जो पाक भारत जंग है इसके अंदर वो भारत का इलाही था। बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। और इसके अलावा आप देखते हैं कि जो दुनिया की दीगर बड़ी ताकतें हैं, चीन है, पाकिस्तान, और वो आपस में आयरन ब्रदर्स हैं, और उसके अलावा रूस के साथ हमारे ताल्लुकात बढ़ते चले जा रहे हैं।
ہیں، یہ آپ کی اہمیت بتا رہا ہے کہ جو جنرل عاصم منیر کا امریکہ کا دورہ ہے، اور پھر جو امریکنز ہیں وہ اسی طرح کسی کو دورے کی دعوت نہیں دے دیتے. آپ نے دیکھا کہ جس طرح جنرل عاصم منیر نے یہاں پہ گین کیا، پاکستان کے اندر ایک ان کی ورت ہے، ان کے ہاں کے ساتھ بڑے بڑے فیصلے ہوتے ہیں، اور انہوں نے حالیہ جنگ کے دوران یہ ثابت بھی کیا، اور پوری قوم ان کے پیچھے کھڑی تھی. اور امریکنز ہمیشہ اس شخص کے ساتھ تعلقات بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں جس کے ساتھ عوام کھڑی ہوتی ہے، جس کے پاس طاقت ہوتی ہے، جو فیصلے کر سکتا ہو. جی، یہ جو ابھی دورہ امریکہ ہے فیلڈ مارشل عاصم منیر کا، جنرل عاصم منیر کا، اس کا جو ہے مسئلہ کشمیر پہ کیا اثر پڑے گا؟ دیکھیں، جو ابھی حال ہی میں جس طرح ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ میں کشمیر کے معاملے پر ثالثی کرنے کے لیے تیار ہوں. ثالثی سے کیا مراد ہے کہ پاکستان بھارت کو ایک ٹیبل پہ بٹھائیں گے، جو ان کے معاملات ہیں ان کو یکسو کریں گے، جو کشمیر کے لوگ ہیں تاکہ وہ بھی کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو بھارت ہے وہ اپنی ہٹ درمی چھوڑ سکتا ہے؟ بالکل، جو انڈیا ہے اس کو یہ ہٹ درمی اپنی چھوڑنی ہوگی، وگرنہ وہ بین الاقوامی سطح پہ جس طرح تنہائی کا شکار ہے، آپ جس خطے کے اندر وہ رہ رہا ہے، کوئی ملک اس کے ساتھ کھڑا نہیں ہے، کوئی اس کا دوست نہیں ہے. اب انڈیا کے اندر آپ دیکھ لیں کہ وہاں پہ جو علیحدگی کی تحریکیں ہیں وہ اتنی زیادہ شدت کے ساتھ اٹھ کھڑی ہوئی ہیں. خالصتان تحریک اپنے عروج پہ ہے. اس کے علاوہ منی پور کے اندر آپ دیکھ رہے ہیں کہ کتنے زیادہ تنازع ہیں، آگ لگ رہی ہے، گاڑیاں جلا رہے ہیں، جو انڈین آرمی کے لوگ انہیں نظر آتے ہیں ان کو مارا جا رہا ہے، جس کے پاس انڈین شناختی کارڈ ہوتا ہے اس کو قتل کیا جا رہا ہے. بھارت کی اس وقت جو صورتحال ہے وہ انتہائی وہ خراب ہے. آپ ان کے جو نیوٹرل تجزیہ کار ہیں ان کو سنیں تو ان سے آپ کو اندازہ ہوتا ہے کہ بھارت اس وقت ایک ایسی صورتحال میں گرا ہوا ہے کہ باہر اس کا کوئی دوست نہیں ہے، خطے کے اندر وہ تنہائی کا شکار ہوتا چلا جا رہا ہے. اور جو اگر اس کے اندرونی مسائل کی بات کریں تو وہاں پہ جو آزادی کی تحریکیں ہیں وہ کھڑی ہو چکی ہیں، اور اس سب کا جو کریڈٹ ہے وہ نریندر مودی کو جاتا ہے. جہاں ایک طرف اس کے ہندوستان میں آنے سے ہندوستان تقسیم ہو گیا ہے، کہیں مذہب کے نام پہ، ہندو مسلمان کے نام پہ، تو کہیں علاقوں کے نام پہ، منی پور، میزورام، ناگالینڈ، وہاں پہ طرح طرح کی جو آزادی کی تحریکیں ہیں وہ کھڑی ہیں. اور ایک طرف پاکستان ہے. جب ہمارے انڈیا کے ساتھ تعلقات خراب ہوئے تو ہم نے دیکھا کہ پاکستان کے لوگ جو آپس میں سیاسی اختلافات کی وجہ سے بہت دور نظر آ رہے تھے تو وہ سب لوگ ایک پیج پہ آگے، اور آج ایک قوم کھڑی ہے. اور دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ جو ہمیں اپنے اتحاد کی باتیں کیا کرتا تھا وہ بڑھ چکا ہے. جی، ایک طرف جو ہے وہ فیلڈ مارشل کا جو ہے دورہ امریکہ ہو گیا، دوسری جانب جو ہے G7 سمٹ ہو گیا، اور تیسری جانب یہ جو اسرائیل کا ایران کے اوپر حملے کا جو ہے دھمکی دی گئی ہے، یہ سب اب کیا ہو رہا ہے؟ اچھا، سب سے پہلے آتے ہیں G7 اس کا کی جو طرف. ہے اس کا پاکستان پہ کیا اچھا، جو ہے سب سے اثرات پہلے آتے ہیں مرتب ہوں گے؟ G7 کے حوالے سے. جو گروپ آف 7 ہے اس میں امریکہ ہے، برطانیہ ہے، کینیڈا ہے، فرانس ہے، جرمنی ہے، جاپان ہے، اٹلی ہے. یہ ممالک اس کا حصہ ہیں. اور اس کے علاوہ ہر سال وہ بھارت کو بھی اس میں دعوت دیا کرتے تھے مہمان کے طور پہ. تو اس سال جو ہے انہوں نے بھارت کو دعوت نہیں دی. بھارت کو اس وجہ سے دعوت نہیں دی جاتی کہ وہاں پہ کوئی مثالی جمہوریت ہے یا انسانی حقوق کے وہاں پہ نعرے ترانے گائے جاتے ہیں، بلکہ ان کی جو معیشت ہے وہ بہت بڑی ہے. لگ بھگ وہ $3.5 ٹریلین کی جو ان کی GDP ہے اس وجہ سے ان کو بلایا جاتا ہے. جی، آگے دیکھتے ہیں کہ یہ جو سارے حالات اس وقت پوری دنیا میں ہی چل رہے ہیں، پاکستان میں چل رہے ہیں، یہ آگے کیا موڑ لیتے ہیں. اس کے ساتھ ہی کشمیر ڈیجیٹل کے پوڈ کاسٹ کے ساتھ اپنی میزبان عروج فاطمہ کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.